तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब को इलेक्शन में हिस्सा लेने का ग्रीन सिग्नल मिल गया है। इसके अलावा ये तहरीक इंसाफ की जो जमात है ये बल्ले के इंतखाब पर बल्ले के निशान पे इलेक्शन लड़ेगी, इस बात का फैसला भी हो चुका है। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा इब्तिदाई इश्क खैर होता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब का एक बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट की जानिब से गैर कानूनी करार दे दिया गया है, इस पर भी बात करेंगे। जबकि जस्टिस काजी फायज ईसा जब से चीफ जस्टिस बने हैं तो सुप्रीम कोर्ट के ऐवानों से आपको अक्सर साबिक DGI जनरल फैज हमीद के नाम की गूंज भी नजर आती सुनाई देना शुरू हो गई है। तो सबसे पहले बात करते हैं जनरल फैज हमीद साहब के हवाले से। जो उनका नाम सुप्रीम कोर्ट में ले जा रहे पिटिशन थी, डिस्पोज ऑफ कर दी गई है। 3 रुकनी बेंच था चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में, और मोईद अहमद खान नामी शहरी जो है उसकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई थी, और उसमें उन्होंने कहा था संजीदा इल्जामात लगा रहे हैं चीफ जस्टिस की तरफ से, ये कहा गया। फिर वकील साहब चले गए साथ, वकील साहब ने खामोशी से खड़े होकर दरख्वास्त गुजार ने बोलना शुरू कर दिया, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि भाई आप क्यों नहीं बोल रहे, जिस पर उन्होंने कहा कि मुझे तैयारी का वक्त ही आ जाए। फाजिल चीफ जस्टिस ने कहा कि भाई तैयारी आप अभी कर लें, इसमें हम वक्त नहीं देंगे। फिर जो उनकी जानिब से इल्ज़ाम लगाया गया, उन्होंने कहा रात के वक्त उन्होंने कहा कि मुझे 12 मई 2017 को घर पर छापा मारा गया, और फिर गैर कानूनी तरीके से घर से सामान, और फिर जो हाउसिंग सोसाइटी थी इनकी टॉप सिटी 1 का कंट्रोल संभालने की कोशिश की गई, और उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है कि ये साबिक DGI के कहने पर किया गया। फिर उनके भाई का उन्होंने नाम लिया, उन्होंने कहा कि वो भी साथ मुलविस थे, और इस तरह के संगीन इल्जामात उन्होंने लगाए। फिर रेड हुई, उन्होंने कहा मेरे 5 साथियों समेत मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। फिर वो कह रहे हैं कि शवाहिद भी मैं पेश कर सकता हूँ। वक्फे के बाद केस की समाअत दोबारा शुरू होती है। सुप्रीम मेरी समझ के मुताबिक इस केस की पहली भी एक दरखास्त जाहिदा जावेद असलम नामी खातून की जानिब से दायर की गई है। ये बात की काजी फायज ईसा साहब जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। दरखास्त पर 6 और 15 अक्टूबर को चीफ जस्टिस साकिब निसार ने फ्रीकैन को चैम्बर में तलब किया था, और अब हम इससे आगे ये दरख्वास्त जो थी ये तो उनकी निपटा दी गई थी, और उन्होंने कहा था कि फाजिल चीफ जस्टिस ने बेंच ने ये फैसला दिया कि इसके लिए मुतल्लिका फोरम है, जो आप जनरल फैज हमीद के खिलाफ या किसी और के खिलाफ कार्रवाई करना चाहते हैं तो वजारत दाखिला का फोरम भी है और दीगर फोरम्स भी हैं, तो आप वहाँ पर रजू कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट इसको मेरिट्स के छेड़े बगैर, इस पिटिशन के मेरिट्स को छेड़े बगैर इसको खारिज कर रहा है। दूसरी खबर की तरफ चलते हैं, जिस पर मैंने वो एक शेर भी पढ़ने की कोशिश की थी कि इब्तिदाई इश्क है रोता है क्या, अभी आगे आगे देखिए होता है क्या। साकिब निसार साहब साबिक चीफ जस्टिस थे और बड़े दबंग चीफ जस्टिस थे। उन्होंने अपने दौर में बड़े फैसले किए, छापे मारने वो अस्पतालों में पहुंच जाते थे, किडनी सेंटर पे इल्ज़ाम लगा के उन्होंने काफ़ी तबाही मचाई है वहाँ पर सिर्फ मनपसंद लोगों को लाने के लिए। बहरहाल ये तो गुफ्तगू का इस वक्त इशू नहीं है जिस पर हम बात करें। इल्ज़ामात हैं, इल्ज़ामात तो लगते रहते हैं। हुआ कुछ यूँ कि फाजिल चीफ जस्टिस जो साबिक चीफ जस्टिस हैं, इन्होंने इन चैम्बर दरख्वास्त की और कार्रवाई को उन्होंने फाजिल जो बेंच है इस वक्त का, उन्होंने इसको गैर कानूनी करार दे दिया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 के मुताबिक रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से किसी दरख्वास्त पर उठाए जाने वाले एतराज़ात के खिलाफ सिर्फ चैम्बर अपील का तस्वर मौजूद है, चैम्बर समाअत नहीं। जाहिद जावेद की दरख्वास्त से पहले ही फैसला हो चुका है, और फिर उन्होंने कहा कि कंवर मोईज रिटायर्ड फौजी अफसरान के खिलाफ भी आप मुतल्लिका फोरम्स पर राब्ता कर सकते हैं। अब कुछ हुआ कुछ यूं कि चैम्बर के अंदर ज़ाहिर है समाअत होती है, तो वहाँ पर इन कैमरा समाअत होती है, ना उसमें मीडिया होता है, ना उसमें तमाम वकला होते हैं जो केसेस सुन रहे होते हैं। तो चैम्बर में जब कोई रजिस्ट्रार ऑफिस एतराज़ लगाता है तो उसके ऊपर जो है वो समाअत ओपन कोर्ट में की जाती है, ताकि अगर उसका एतराज़ दूर करना है तो वो दूर कर दिया जाए। तो ये आज जो बड़ा फैसला आया है साकिब निसार साहब के हवाले से कि अदालती कार्रवाई को उनकी गैर कानूनी करार दे दिया गया है। अब आते हैं जी जिस खबर का आपको इंतज़ार है शिद्दत से, उस खबर पर बात करते हैं जी। इमरान खान साहब इलेक्शन में हिस्सा लेंगे।
اور اس کے بعد پھر ان کو بلے کا نشان بھی ملے گا۔ ہوا کچھ یوں کہ چیف الیکشن کمیشنر وہ اب اتنے سابق ہوئے ہیں کہ یہاں بھی سابق ہی جو ہے نا وہ کہنے زبان سے نکل رہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب سے وکلا بیرسٹر گوہر اور بابر اعوان صاحب کی ملاقات ہوتی ہے، جو کہ اس وقت تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کی انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق تحریری فیصلہ جلد جاری کرنے کا جو ہے وہ درخواست کی گئی۔ چیف الیکشن کمشنر صاحب کے ساتھ بورڈ کے دیگر ممبران بھی موجود تھے۔ پھر گلہ کیا گیا، کہا گیا ہے کہ بھئی ہمیں انتخابی مہم چلانے کا موقع نہیں دیا جا رہا وکلا حضرات کی جانب سے۔ اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ بعد میں جب گوہر صاحب باہر آئے تو انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 45 منٹ تک ہماری ملاقات جاری رہی، اور جس میں ممبران اور چیف الیکشن کمشنر خود موجود تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی چارٹر آف ڈیمانڈ الیکشن کمیشن کو دے دیا گیا ہے، اور جس میں وہ تمام گلے شکوے ناراضگیاں کیا وہ لیول پلینگ فیلڈ یہ تمام باتیں ان سے کی گئی ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ کارنر میٹنگ کی اجازت نہیں دی جا رہی، ہم کارنر میٹنگز کرتے ہیں تو پکڑ لیے جاتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی تحریک انصاف کے جھنڈے پرنٹ نہیں کرنے دیے جا رہے، ان کے جو پرنٹ کرتے ہیں جو اردو بازار میں یہ تمام جو چیزیں ہوتے ہیں وہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ منع کیا گیا ہے۔ ویسے تو یہ ہمارے پاس اطلاعات تھی کہ وہ فی الحال وہاں پر سیل نہیں کرنے دیا جا رہا، بنانے نہیں دیا جا رہا، لیکن ظاہر اتھینٹک نہیں تھی تو اس لیے اب تو کلیئر یہ چیز ہو گئی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہمارا انتخابی نشان جو ہے اس کا جو آرڈر ہے وہ بھی ریلیز کر دیا جائے، انہوں نے درخواست کی چیف الیکشن کمشنر سے، جس پر بقول گوہر صاحب کے چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ بلے کا نشان تحریک انصاف کو ہی ملے گا، کسی اور سیاسی جماعت کو نہیں ملے گا، یہ تو ایک اچھا ہے تحریک انصاف کے لیے۔ پھر انہوں نے کہا کہ کسی چیئرمین کو مائنس نہیں کیا جا رہا، جو چیئرمین ہے وہی چیئرمین رہے گا۔ اچھا، اب یہ تو باتیں وہ تھی جو چیف الیکشن کمشنر صاحب کی جانب سے ابھی کی گئی۔ بالکل اگر ہم قانونی طور پر اس کو دیکھیں تو بالکل درست فرما رہے ہیں سکندر سلطان راجہ صاحب اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں، کیونکہ خان صاحب کو ایک کیس میں سزا ہوئی تھی، وہ سزا سسپینڈ ہو چکی ہوئی ہے، اور کسی کیس میں ان کو سزا نہیں ہوئی، تو اس لیے وہ الیکشن جب تک ان کی اپیلوں کا حتمی فیصلہ نہیں ہوتا ان کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے کہ وہ الیکشن میں حصہ لے سکیں۔ لیکن دوسری طرف سائفر کیس جو ہے اس میں فرد جرم عائد ہو چکی ہے، اور جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو کہہ چکا ہوں کہ اس میں لمبے چوڑے کوئی دلائل یا وہ چیزیں نہیں ہیں۔ بے شک اس کا جو چیلنج کر دیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو، اب سپریم کورٹ میں اس کو آج ڈائری نمبر بھی لگ گیا، دیکھیں نیکسٹ ویک میں اس کو کب سماعت کے لیے لگایا جاتا ہے اور کس بینچ کے سامنے سماعت کے لیے لگایا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ تو سپریم کورٹ ہے، بینچ کوئی بھی ہو، اور یہ تمام چیزیں دیکھیں اگر اس کے باوجود خان صاحب کو سائفر کیس میں سزا ہو جاتی ہے تو پھر یہ سکندر سلطان راجہ صاحب یقیناً یہ کہہ سکیں گے کہ بھائی میں نے تو اس وقت تک کی بات کی تھی جب آپ میرے ساتھ بیٹھ کے میٹنگ کر رہے تھے، کیونکہ اس وقت خان صاحب کے اوپر کوئی سزا کی تلوار نہیں لٹک رہی تھی۔ اب یہ سائفر کیس میں سزا آ گئی ہے تو اب تو ان کا الیکشن لڑنا مشکل ہے۔ ہاں، اگر سائفر کیس میں بھی وہ اپیل میں جاتے ہیں اور ان کی سزا سسپینڈ ہوتی ہے تو تب بھی عمران خان صاحب الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔